अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप सभी के लिए हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से एक बड़ा ही हैरान कुन वाक़या लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपके होश उड़ जाएंगे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम सुनकर आपने वीडियो को लाइक तो किया ही होगा। आप सभी को बता दूं, ये जो वाक़या है वो मुर्दार औरत के हवाले से है कि जिस तरीके से एक मुर्दार औरत ने कब्र के अंदर अपने बेटे को जन्म दिया और किस तरीके से वो जो बेटा था वो अल्लाह के आमान में रहा। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बड़ी शान है, किस तरीके से उन्होंने आधी दुनिया के ऊपर हुकूमत की और आपकी हुकूमत की मिसाल कुछ इस तरीके से है कि क़यामत तक ऐसी हुकूमत करने वाला कोई नहीं आ सकता है। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दूं, एक मर्तबा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किसी जगह से गुजर रहे थे कि आपने तभी एक बाप और एक बेटे को देखा। जब आपने बाप और बेटे को गौर से देखा तो ऐसे हालत में तो आप जो थे वो चौंक गए, क्योंकि बाप और बेटे की जो शक्ल थी वो काफी हद तक मिल रही थी, यानी काफी हद तक बाप और बेटे जो थे वो हम शक्ल लग रहे थे। इस चीज को देखकर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बड़े हैरान हुए, क्योंकि इतना ज्यादा किसी का भी चेहरा अपने बाप से नहीं मिलता है या बाप का अपने बेटे से नहीं मिलता है, लेकिन ये बड़ा अजीब था। इसी वजह से हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उन बाप बेटे के पास गए और उनके पास जाकर ये बात कहने लगे, आप दोनों की शक्ल जो है वो बहुत ही ज्यादा मिलती है, ऐसा महसूस होता है कि दोनों एक ही हैं। तो इस बात के ऊपर वो जो बाप था वो ये बात कहने लगा कि दरअसल बात ये है कि इसकी माँ ने इसे मुर्दार हालत में यानी मरने के बाद जन्म दिया, जो कि अपने आप में ही एक हैरान कुन है। तो ये बात सुनने के बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये बात कही कि मुझे पूरा वाक़या बताओ कि असल बात कैसे पेश आई। तो इस बात के ऊपर वो जो शख्स था वो ये बात बताने लगा कि मुझे अपने घर को छोड़कर जंग में शामिल होना था और ऐसे वक्त में मेरी बीवी जो थी वो हामिला थी, यानी पेट से थी, और मुझे ये बात मालूम थी कि चंद दिनों के अंदर मेरी जो औलाद है वो दुनिया के अंदर आ जाएगी, लेकिन मुझे जंग में जाना जरूरी था। तो ऐसे वक्त में जब मैं अपने घर से निकल रहा था तो उस वक्त मैंने अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाकर दुआ की और ये बात कही कि ए अल्लाह, मैं जंग में जा रहा हूँ और मुझे नहीं मालूम कि मैं सही सलामत लौटूंगा या नहीं लौटूंगा। तो ए अल्लाह, मेरी बीवी के पेट में जो औलाद पल रही है उसे सलामत रखना, उसको अपने आमान में रखना। और ये बात कहकर मैं जंग में चला गया। लेकिन जैसे ही मैं जंग में गया उसके बाद होता यह है कि इसकी जो माँ होती है वो शदीद बीमार हो जाती है और उसको कुछ ही दिन के अंदर इसकी माँ यानी मेरी बीवी दुनिया छोड़कर चली जाती है। तो इसके बाद मेरी बीवी को जन्नतुल बकी, मदीना के जो जन्नतुल बकी हैं वहाँ दफन कर दिया गया, जबकि वो हामिला थी। लोगों को ये लगा कि इसकी जो औलाद थी वो भी खत्म हो चुकी है और इसी चीज को अमल में लाकर इसकी माँ को लोगों ने कब्र के अंदर तदफीन कर दिया। लेकिन जब मैं जंग से लौटकर आया और मुझे लोगों ने ये बात बताई कि मेरी जो बीवी है उसका इंतकाल हो चुका है, वो दुनियाए फानी को छोड़कर रुखसत हो चुकी है, तो मैं बहुत ही ज्यादा गमगीन हो गया। मैं बहुत ही बड़ी परेशानी के आलम में खो गया और इस चीज को सोचने लगा हर पल के मैं अब करूं तो क्या करूं, यानी मेरा कोई सहारा नहीं था और फिर मैं अकेला रह गया। और फिर मेरे दिल में हमेशा ये ख्याल आता कि अगर मेरी औलाद होती तो उसके सहारे मैं अपनी जिंदगी गुसर बसर कर लेता। और फिर मेरे प्यारे दोस्तों, इसी चीज को वो सोचते हुए वो अपने दोस्तों के पास गया और उनके सामने उसने अपनी आप बीती बताई कि मैं किस तरीके से परेशान हूँ, मुझे जरा भी करार नहीं आता है। जहाँ पर मेरी बीवी को दफन किया गया है मुझे उस जगह पर ले जाओ ताकि मैं जान सकूं कि उसकी कब्र कहाँ पर मौजूद है। तो ये बात सुनने के बाद जितने भी उसके साथी थे वो सभी के सभी जन्नतुल बकी में उसी मुकाम पर उसको लेकर गए और वहां जाने के बाद उसकी कब्र के पास जाकर बैठ गए और बहुत ही ज्यादा सोचो फिक्र के अंदर वो शख्स डूब गया कि किस तरीके से मेरी जिंदगी थी, किस तरीके से आज मैं तन्हा हो गया। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, तभी अचानक वो ये देखता है कि अचानक से कब्र में से एक रोशनी आने लगी। तो ये चीज देखने के बाद मैं जो था मैं बहुत ज्यादा हैरान हो गया और फौरन ही मैंने अपने दोस्तों से ये बात कही कि असल वजह क्या है, यानी कब्र से रोशनी क्यों आ रही है। तो इस बात को सुनने के बाद
جو میرے سبھی کے سبھی جو دوست تھے وہ یہ بات کہنے لگے، جب سے تمہاری بیوی کو ہم نے اس قبر کے اندر دفن کیا ہے تب سے ہی یہ ماجرا پیش آ رہا ہے کہ اچانک سے اس قبر سے روشنی پھوٹنے لگتی ہے، نہ جانے کیا بات ہے۔ اور ہم نے اس قبر کو اب تک اسی وجہ سے نہیں کھولا ہے کیونکہ یہ تمہاری بیوی ہے، اور ہم یہ چاہتے تھے کہ جب تک تم جنگ سے واپس لوٹ کر نہیں آتے تب تک اسے نہیں کھولا جائے گا، اور ہم تمہیں یہ ماجرا بتانے والے تھے۔ اس کے بعد اب تم اپنی مرضی سے قبر کو کھولو۔ اور یہ بات سننے کے بعد وہ جو شخص ہوتا ہے وہ بڑا حیران ہوتا ہے، اور وہ سبھی دوستوں کے ساتھ مشورہ کرتا ہے کہ آج میں اس قبر کو کھولوں گا اور آخر جانوں گا کہ یہ روشنی کس وجہ سے آ رہی ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، اس کے بعد وہ جو شخص تھا وہ فوراً ہی اپنے گھر کی طرف روانہ ہوا اور بہت سارا سامان اپنے ساتھ لیا کہ جس کے ذریعے وہ قبر کی کھدائی کر سکے۔ لیکن جب واپس قبر کے پاس پہنچا تو اس نے یہ پایا کہ قبر جو تھی وہ پھٹ چکی تھی اور اس میں ایک بچہ نظر آ رہا تھا جو صحیح سلامت تھا۔ جب وہ شخص قبر کے اندر اترا تو اسے غیب سے آواز آئی کہ اے بندے، تو نے اللہ کی امان میں اپنے بچے کو رکھا تھا، اپنے بچے کے سلامتی کے لیے دعا کی تھی اور ہم پر توکل کر کے جنگ پر نکل گیا تھا، اور اسی وجہ سے اللہ نے تیری اولاد کو سلامت رکھا، اسے کچھ نہیں ہونے دیا، جبکہ جو تیری بیوی جو تھی اس کی موت واقع ہو گئی۔ اگر تو جنگ پر جانے سے پہلے اپنی بیوی کے حق میں بھی دعا کرتا، اسے بھی ہمارے امان میں دے دیتا کہ اے اللہ میری بیوی کو بھی سلامت رکھنا، میرے بچے کو بھی سلامت رکھنا، تو ایسے وقت میں جو تیری بیوی ہے وہ بھی امن و امان میں رہتی، وہ بھی حیات میں رہتی۔ لیکن تم نے اپنی بیوی کے لیے حیاتی کی دعا نہیں کی، امان میں نہیں دیا، اسی وجہ سے جو تیری بیوی تھی وہ موت کی شکار ہو گئی، لیکن تو نے اپنے بچے کے لیے دعا کی تھی، اسی وجہ سے تیرا جو بچہ ہے وہ بالکل صحیح سلامت ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، اس کے بعد وہ جو شخص ہوتا ہے وہ قبر میں سے اپنے بچے کو نکالتا ہے۔ جب وہ بچے کو دیکھتا ہے تو حیران رہ جاتا ہے کہ اس کے بچے کی جو شکل ہے وہ ہو بہو مجھ سے ملتی ہے، جو کہ اللہ کی ایک بہت بڑی قدرت ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، دیکھ لیجئے اس چیز کو، جو کس طریقے سے اپنے بچے کے لیے دعا کر کے گیا تھا کہ اے اللہ میرے بچے کو سلامت رکھنا، امن و امان میں رکھنا، اور پھر وہ جو بچہ تھا اسے کچھ بھی نہیں ہوا، باوجود اس کے کہ اس کی ماں کو قبر میں تدفین کر دیا گیا تھا، اور کئی دن گزر گئے، یہ اور وہ جو بچہ تھا وہ بالکل صحیح سلامت تھا۔ کون اسے کھلا رہا تھا؟ کون تھا اسے جو روزی پہنچا رہا تھا؟ بے شک ایک ہی ذات ہے جو کہ اللہ ہے، جو رب ہے، جو واحد ہے۔ اسی لیے پیارے دوستو، جب بھی گھر سے نکلا کرو اپنے اللہ کی بارگاہ میں دعا کر کے نکلا کرو کہ اے اللہ میں گھر سے باہر جا رہا ہوں، میرے گھر والوں کو سلامت رکھنا۔ جب اللہ کے حوالے اپنا سب کچھ انسان کرتا ہے تو پھر اللہ اس کا نگہبان ہو جاتا ہے۔ تو پیارے دوستو، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں۔ چینل پر پہلی بار آئے ہو تو ہمارے چینل اسلامی اخلاق کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔